परवाने को तो आग से हासिल हुआ वही, परवाने को तो आग से हासिल हुआ वही, बुलबुल को जो मजा गुल गुलजार से मिला। अंग्रेजी में बाबा के मुंतखब कलाम को पहली बार द नाइटिंगेल ऑफ पिशावर के नाम से जेम्स एन वाटसन ने शाया किया, जबकि चंद बरस पेशतर बाबा के तमाम कलाम को अंग्रेजी तर्जमे के साथ रॉबर्ट सैमसन ने मगरिबी दुनिया के सामने पेश करके बेहद दाद वसूल की है। मर्द कलंदर की शायरी आम इंसानी जज्बात का इजहार नहीं है, न महज जवानी की तरंग है। वो दर्दमंदों के लिए मरहम और सेहतमंदों के लिए हमदम है। अहले मजाज के लिए मुरक्का मजाज और अहले हकीकत के लिए चश्मा हकीकत। इस वजह से इनकी दोनों तरह की शायरी रंगीनी से भरपूर है, जिसे सुनने और पढ़ने से लोगों का जी नहीं भरता। फरमाते हैं, माह खुर्शीदो जमाल यार तीनों एक हैं, सरो सनोबर कदे दिलदार तीनों एक है। खाक भी कोए सनम की आए जो मेरी तरफ, मुश्को अंबर खाके कोए यार तीनों एक हैं। जाबिरो जो राशना हुक्काम जालिम के सबब, जाबिरो जो राशना हुक्काम जालिम के सबब, गर पेशावर गोरे तीरा तार तीनों एक है। एक और गजल के चंद अशार। शुक्रिया। साइल है सिर्फ सदक़े महबूब के लिए, साइल है सिर्फ सदक़े महबूब के लिए, जिंदान मालो ज़र में नहीं है असीर हम। हिजरा में है रफीक हमारा ख्याल दोस्त, हिजरा में है रफीक हमारा ख्याल दोस्त, यूसुफ के साथ गोया हुए हैं असीर हम। जलता है दिल तो शम्म भी हंसती है बज़्म में, जलता है दिल तो शम्म भी हंसती है बज़्म में, है दर्द जिंदगी पे तबस्सुम पजीर हम। पुश्तों में है ये दौलत खुशहाल भी गुलाम, पुश्तों में है ये दौलत खुशहाल भी गुलाम, रहमान इस जबान में है बेनजीर हम। इनकी शायरी का मंबा व महवर अल्लाह की ज़ात व सिफात है। वो अपने दौर के जय्यद आलिम थे, कुरान व हदीस और इस्लामी तालीमात से बखूबी वाकिफ थे। फलसफा व हिकमत, इश्क मोहब्बत और सोजो गदाज की आमेज़श ने इनकी शायरी को आफाकियत बख्शी है। इन जितनी शोहरत अभी तक पुख्तूनों में किसी को नसीब नहीं हुई। आप किसी भी महफिल में जाएं, उलमा की महफिल हो या सूफिया की, वो शाख की महफिल हो या रिंदाने मस्त की, इनका कलाम छाया रहता है। रहमान बाबा की मकबूलियत का यह आलम है कि उनके अशार ज़रबुल अमसाल की जगह ले चुके हैं। शीरी बयानी, आम फहमी, सादगी व सलासत अगर किसी शायर का खासा है तो वो रहमान बाबा से बढ़कर कौन हो सकता है। वो पुश्तो शायरी में एक नए मकतबा फिक्र, असलूब और सब के बानी माने जाते हैं। उन्होंने अपनी गजल में अपना ही रंग भर दिया। मुनज़्ज़ा ख्यालात और पाकीज़ा जज्बात से भरपूर रहमान बाबा की गजल के चंद अशार नमूने के तौर पर मुलाहिजा हो। उगाए फूल तो दुनिया गुलो गुलजार होगी, उगाए फूल तो दुनिया गुलो गुलजार होगी, जो कांटे बोए सारी जिंदगी पुरखार होगी। चलाए दूसरों पर तीर तो ये भी समझ ले, चलाए दूसरों पर तीर तो ये भी समझ ले, इन्हीं तीरों से तेरी जान पर बूछार होगी। बुजुर्गों ने कहा है चाह कन राचाह दरपेश, बुजुर्गों ने कहा है चाह कन राचाह दरपेश, तू यूं उफ्तादगी से जिंदगी दो चार होगी। ये आदमजाद है हमजाद ने आजार मत दे, वगरना जिंदगी तेरे लिए आजार होगी। खुदा शाहिद अगर दुनिया का तू रखेगा पर्दा, खुदा शाहिद अगर दुनिया का तू रखेगा पर्दा, तो दुनिया भी तेरे ऐबों की पर्दादार होगी। शिकस्ता ज़र्फ की आवाज हो जाती है फीकी, शिकस्ता ज़र्फ की आवाज हो जाती है फीकी, तुम्हारी गुफ्तगू आई नए किरदार होगी। सगीरा को सगीरा कह के करना है कबीरा, सगीरा को सगीरा कह के करना है कबीरा,
جو یکجا ہو گناہوں کی بڑی مقدار ہوگی. بہت کاتا ہے پتھر دہر میں نخلے سمردار, بہت کھاتا ہے پتھر دہر میں نخلے سمردار, بروں سے کربلائی زیست میوادار ہوگی. نہیں ڈوبے گی ہرگز نوح کے طوفان میں بھی, نہیں ڈوبے گی ہرگز نوح کی طوفان میں بھی, اگر دل کی یہ کشتی آدمی بردار ہوگی. بدی سرزد نہ ہو رحمان کے دستو زباں سے, بدی سرزد نہ ہو رحمان کے دستو زباں سے, اگر سرزد ہو اس کے لفظ پہ استغفار ہوگی. طبی طور پر کچھ لوگ اعلیٰ طبقے کے لیے شاعری کرتے ہیں تو کچھ ادنا طبقے کے لیے, اور کچھ شعراء کے کلام میں تمام طبقہ زندگی کے لوگوں کے مسائل کی نشاندہی کی جاتی ہے, مگر رحمان بابا کے کلام میں ایسا اعجاز ہے جو مذکورہ تمام درجوں کے لوگوں پر اثر کرتا ہے. ان کے حکیمانہ اور زندگی سے بھرپور نکتے لوگوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیتے ہیں. فرماتے ہیں تیرے کلام میں منکر کو بھی کلام نہیں, تیرے کلام میں منکر کو بھی کلام نہیں, تیرا کلام ہے رحمان بولتا اعجاز. ممتاز محقق اور نقاد دوست محمد خان کامل مومند لکھتے ہیں اس بات میں اختلاف کے پہلو نکل سکتے ہیں کہ پشتو کا سب سے بڑا شاعر کون ہے, مگر اس بات پر شرق و غرب کے پشتو کے تمام علماء اور نقاد متفق ہیں کہ آج تک پشتو کا سب سے مشہور اور ہر دل عزیز شاعر رحمان بابا ہی ہے. اسی مقبولیت اور ہر دل عزیزی کے سبب ایک طویل عرصے سے ہر سال موسم بہار میں رحمان بابا کی برسی نہایت عقیدت و احترام سے منائی جاتی ہے. 3 دن تک ان کے مزار پر معتقدین کا تانتا بندہ رہتا ہے. پختونوں کے ہر علاقے سے شعراء ٹولیوں کے شکل میں آتے ہیں اور سارا دن مقالے, تقریریں اور اشعار پڑھتے اور سنتے ہیں. رہتا ہے ایک ہجوم خلائق مزار پر, رحمان بابا فرماتے ہیں رہتا ہے ایک ہجوم خلائق مزار پر, لگتا ہے بعد مرگ بھی بازار اولیاء. دنیا میں ایسی گرمی بازار ہے کہاں, دنیا میں ایسی گرمی بازار ہے کہاں, ہوتی ہے جیسے گرمی بازار اولیاء. پہنچا ہے ایک گام میں از فرش تاب عرش, پہنچا ہے ایک گام میں از فرش تاب عرش, دیکھی ہوئی ہے میں نے یہ رفتار اولیاء. کہتے ہیں کہ رحمان بابا کی کافی شاعری ہم تک تحریری صورت میں پہنچنے سے پہلے ضائع ہو چکی ہے. کئی علاقوں میں لوگوں کی سینوں میں محفوظ ہے, مگر دیوان میں اس کا کوئی تذکرہ موجود نہیں. غیر مستند اشعار کے بارے میں نقادوں کی رائے یہ ہے کہ عام طور پر پختونوں کو جو اشعار پسند آتے ہیں ان کو رحمان بابا سے منسوب کیا جاتا ہے, اس لیے اس قسم کے اشعار کو دیوان میں شامل نہیں کیا گیا. میں نوش سبھی حلقہ بنا لیتے ہیں, گر ہاتھ میں ساقی کے ہو جام اخلاص. شیرینی گفتار پہ حیرت کیسی, شیرینی گفتار پہ حیرت کیسی, ہے گفتہ رحمان کلام اخلاص. ادب کے ایک طالب علم کی حیثیت سے میں نے ہمیشہ رحمان بابا کا کلام پڑھنے کے بعد ایک روحانی مسرت محسوس کی ہے. اس کی وجہ انہوں نے خود درجہ بالا اشعار میں بیان کی ہے. انہوں نے جس موضوع پر بھی تبازمائی کی ہے خلوص دل سے اس موضوع کو مسخر کر کے رکھ دیا ہے. ان کے سینے میں اللہ تعالیٰ نے وہ علم ودیت کیا ہے, وہ جذبہ اور روحانیت عطا فرمائی ہے جس کے سامنے پہاڑ رائی بن جاتے ہیں, جو زندگی کے نشیب و فراز میں بھی استقامت کا دامن ہاتھ سے جانے نہیں دیتے. یہ پشتو زبان کی خوشبختی ہے کہ ان جیسے عظیم المرتبت صوفی اور بے بدل شاعر سے بہرامند ہوئی. میں نیکی ہوں برائی کی جزا ہوں, میں نیکی ہوں برائی کی جزا ہوں پانی آگ کی لیکن سزا ہوں. میں چپ ہوں غنچے صدلب کی مانند, میں چپ ہوں غنچے صدلب کی مانند, میں مثل بو خاموشی میں صدا ہوں. ہو مجدہ بولے بٹ کے عاشقوں کو, ہو مجدہ
भूले भटके आशिकों को कि मैं रहमान उनका रहनुमा हूं। शुक्रिया। रहमान बाबा की रूहानियत और तसव्वुर जमाल अपनी मिसाल आप है। तर्ज सुखनदानी की जिद्दत ने उनको तमाम शुआरा में मुमताज बना रखा है। खिलवत पसंदी का अंसर शायद उनकी तबीयत में दूसरों की निस्बत ज्यादा था। हुस्न जमाल की कैफियत भी दूसरों से यकसर मुख्तलिफ है। इनके सीने में ऐसी दुनिया आबाद है जिसके हर गोशे में लुत्फ सुरूर और मस्ती और तरब के चश्मे फूटते नजर आते हैं, कहीं सूफियाना जज्ब मस्ती की वजह से तो कभी बयान की शीरीनी की वजह से। अपने बारे में जो कुछ इरशाद फरमाया वो मिन अन सच साबित हुआ। फरमाते हैं, शीरीनी गुफ्तार का कायल है जमाना, शीरीनी गुफ्तार का कायल है जमाना, इस गुल की हलावत से सुखन मेरा है गुलकंद, इस दर्जा है शीरीनी गुफ्तार ज़बां में, इस दर्जा है शीरीनी गुफ्तार ज़बां में, शीरीनी फरोश इसकी यहां काते हैं सौगंध। हर जबान की इब्तिदा शायरी से हुई है। शायरी जिंदगी की हकायक को देखकर वजूद में आती है। जज्बा तखय्युल और जबान की शीरीनी शायरी के लिए लाजिम है, मगर रहमान बाबा के यहाँ बड़ी शदीद सहर अंगेजी भी है जो किसी और शायर के यहाँ इतनी शिद्दत से नहीं पाई गई। ये वो रहमान बाबा है जिनके अशार जबान जद आम हैं। हर तबके के लोग इससे हिज उठाते हैं। हुजरा हो या मस्जिद, जरगा हो या महफिल, इनके अशार राज करते दिखाई देते हैं। इनकी दीवान से लोग फाल निकाल